आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत और अमेरिका के दरमियान अबूरी तिजारती समझौते के फ्रेमवर्क से दोनों मुल्कों के दरमियान बढ़ते हुए रिश्तों, एतमाद और जोश खरोश का इजहार होता है। उन्होंने ये भी कहा कि इस समझौते से किसानों और सनतकारों समेत भारत के मुख्तलिफ शोबों में नए नए मौके पैदा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म मोदी का आज से मलेशिया का 2 रोज़ा दौरा शुरू हो रहा है। इस मौके पर दोनों मुल्क इक़्तिसादियात, सलामती और दिफा के मैदानों में ताउन और इश्तराक बढ़ाने पर तवज्जो मरकूज करेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने छत्तीसगढ़ में जगदलपुर में कबायली अफराद के सकाफती फेस्टिवल बस्तर पंडूम 2026 का इफ्तिताह किया है। दाइश ने कल इस्लामाबाद की एक मस्जिद में मोहलिक और जानलेवा धमाके की जिम्मेदारी कबूल की है। भारत के क्रिकेट बोर्ड ने 19 साल तक की उम्र के मर्दों के आलमी कप जीतने वाली टीम के लिए 7.5 करोड़ रुपए के इनाम का ऐलान किया है। और कोलंबो में आईसीसी मर्दों के T20 आलमी कप 2026 की शुरुआत हो गई है। टूर्नामेंट के पहले मैच में नीदरलैंड ने पाकिस्तान को जीत के लिए 148 रन का निशाना दिया है। अब खबरें तफसील से। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भारत और अमेरिका के दरमियान अबूरी तिजारती समझौते के फ्रेमवर्क को एक बड़ी खबर बताया और उन्होंने दोनों मुल्कों के दरमियान रवाबित को बेहतर बनाने की खातिर ज़ाती दिलचस्पी लेने के लिए अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। जनाब मोदी ने कहा कि यह फ्रेमवर्क भारत अमेरिका साझेदारी के भरोसे और उसमें बढ़ती हुई गहराई को जाहिर करता है। उन्होंने कहा कि यह फ्रेमवर्क भारत के मेहनतकश किसानों, एंटरप्रेन्योर्स, एमएसएमईज, स्टार्टअप इख्तराकारों, माहीगीरों और दूसरे लोगों के लिए नए मौके खोलकर मेक इन इंडिया विजन को तक़वियत बख्शेगा। जनाब मोदी ने कहा कि इससे खवातीन और नौजवानों के लिए बड़े पैमाने पर रोजगार पैदा होगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत और अमेरिका इख्तरा को फ़रोग़ देने का मुश्तरका अज़्म रखते हैं और फ्रेमवर्क टेक्नोलॉजी में साझेदारी और सरमायाकारी में मज़ीद बेहतरी लाएगा। भारत और अमेरिका दो तरफा और बाहमी फ़ायदे वाली तिजारत के लिए एक अबूरी मुआहदे के फ्रेमवर्क पर रजामंद हो गए हैं। कॉमर्स और सनत की वजारत ने भारत अमेरिका मुश्तरका बयान को जारी किया, जिसमें कहा गया है कि ये फ्रेमवर्क भारत अमेरिका बाहमी तिजारती समझौते की बातचीत की तौसीक करता है। मुश्तरका बयान के मुताबिक अमेरिका में भारतीय अशिया पर जो महसूल आयद है उसमें कमी करके 18% कर देगा। भारत अमेरिका की सनती मसनूआत और अमेरिका की ग़िज़ाई और ज़रई मसनूआत पर टैरिफ में कमी करेगा या बिल्कुल ख़त्म कर देगा। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह और बीजेपी के सदर नितिन नवीन ने भारत अमेरिका अबूरी तिजारती समझौते को भारत के इक़्तिसादी सफ़र में एक अहम संग मील बताया है। वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने आज कहा है कि अबूरी समझौते पर बनाया गया फ्रेमवर्क भारत अमेरिका तिजारती साझेदारी में बाहमी फ़ायदों को हकीकत में तब्दील कर देगा। सोशल मीडिया के एक पोस्ट में डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि यह फ्रेमवर्क भारतीय बनावटकारों के लिए बड़े बाजारों तक रसाई के मौके को खोलने को यकीनी बनाएगा। ज़राअत और किसानों की बहबूद के वज़ीर शिवराज सिंह चौहान ने भारत अमेरिका अबूरी तिजारती समझौते की ये कहते हुए तारीफ़ की है कि यह समझौता भारतीय किसानों की मुकम्मल हिफाजत करेगा। सोशल मीडिया की एक पोस्ट में जनाब चौहान ने इस बात को उजागर किया कि किसानों को डेयरी मसनूआत, दालों और सब्जियों की पैदावार में हिफाजत दी गई है। उन्होंने मजीद कहा कि किसानों के मफादात अव्वलीन तरजीह रखते हैं। हमारे सारे उत्पाद जो हमारा किसान पैदा करते हैं वो पूरी तरह से सुरक्षित है। उल्टे निर्यात के लिए हमको बाजार मिलेगा। हमारा बासमती चावल अमेरिका में धूम मचाएगा। 18% उस पर टैरिफ घट के हो गया है। हमारे मसाले जाएंगे, हमारे टेक्सटाइल अगर जाएगा तो कपास के किसानों को फायदा होगा। सड़क ट्रांसपोर्ट और शाहराहों के वजीर नितिन गडकरी ने कहा है कि भारत और अमेरिका के दरमियान अबूरी तिजारती समझौता दोनों मुल्कों के कलीदी और इक़्तिसादी साझेदारी को मुस्तहकम करने में एक अहम संग मील की हैसियत रखता है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब गडकरी ने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की दूरंदेश क़यादत में इस समझौते के फ्रेमवर्क से दोनों मुल्कों के बढ़ते हुए एतमाद और भरोसे का इजहार होता है। भारत में अमेरिका के सफ़ीर सर्जियो गोर ने तिजारत और इक़्तिसादी ताउन पर भारत अमेरिका के मुश्तरका बयान पर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को मुबारकबाद पेश की। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स की एक पोस्ट में उन्होंने मुश्तरका बयान जारी करने पर दोनों लीडरों के विजन और लीडरशिप को सराहा और इसको बाहमी ताल्लुकात में
ایک نئے دور کا آغاز بتایا۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج صبح ملیشیا کے 2 روزہ دورے پر روانہ ہو گئے۔ وزیر اعظم مودی نے کہا کہ ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم کے ساتھ بات چیت میں دفاع اور سلامتی کے تعلقات میں گہرائی لانے، معیشت اور اختراعی شراکت داری میں اضافہ کرنے، نیز باہمی مفاد کے ابھرتے ہوئے میدانوں میں تعاون کو توسیع دینے کے موضوعات پر توجہ دی جائے گی۔ اپنے دورے کے دوران وزیر اعظم مودی آج کوالالمپور میں سلامت دتانگ مودی جی کے نام کی ایک تقریب میں شرکت کریں گے۔ اس تقریب میں بھارتی برادری کے تقریباً 15,000 ممبران کی شرکت کرنے کی توقع ہے۔ اس پروگرام کو وزیر اعظم نریندر مودی اور ملیشیا کے وزیر اعظم انور ابراہیم مشترکہ طور پر خطاب کریں گے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے چھتیس گڑھ میں بستر کے ڈویژنل صدر دفتر جگدل پور میں قبائلی افراد کے ثقافتی فیسٹیول بستر پنڈوم 2026 کا افتتاح کیا ہے۔ اس کا افتتاح کرتے ہوئے صدر جمہوریہ نے کہا کہ بستر کے عوام کے لیے یہ بڑی دھوم دھام اور مسرت کا دن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس فیسٹیول سے ملک اور پوری دنیا کو بستر خطے کے مالا مال قبائلی ثقافت کی جھلک دیکھنے کا موقع ملتا ہے۔ بستر کی سندرتا کو دیکھ کر لگتا ہے کہ ماں دنتیسوری نے سوئم اسے اپنے ہاتھوں سے سجایا ہے۔ یہاں کا کلاکار، یہاں کا کلا، یہاں کا آرٹسٹک، یہاں کے کلچر کو دیکھنے کو ملا۔ اسی لیے یہ چھتیس گڑھ بھارت ورش ایسے راجیہ ہے جہاں بھویتا سے پریپورن، سنسکرتی سے پریپورن۔ اس موقع پر چھتیس گڑھ کے گورنر رامن دیکا اور وزیر اعلیٰ وشنو دیو سائی بھی موجود تھے۔ بستر پنڈوم فیسٹیول قبائلی افراد کی روایات، لوک آرٹ اور ان کے روایتی طرز زندگی پر مشتمل ہے۔ اسلامک اسٹیٹ IS گروپ نے پاکستان کی راجدھانی اسلام آباد کی ایک مسجد میں ہوئے خودکش دھماکے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ کل جمعے کی نماز کے دوران ہوئے اس دھماکے میں کم از کم 31 افراد ہلاک اور 170 زخمی ہو گئے تھے۔ ٹیلی گرام چینل پر ایک بیان جاری کرتے ہوئے اسلامک اسٹیٹ نے اس حملے کی ذمہ داری لی۔ ملیٹنٹ گروپ نے ایک تصویر بھی شائع کی ہے جس میں حملہ آور کو بندوق کے ساتھ دکھایا گیا ہے۔ اس کا چہرہ چھپا ہوا ہے اور اس کی شناخت سیف اللہ انصاری بتائی گئی ہے۔ گروپ نے دعویٰ کیا ہے کہ یہ حملہ نظریاتی اختلافات کے خلاف جاری تحریک کا ایک حصہ ہے۔ BCCI نے مردوں کے انڈر 19 کرکٹ عالمی کپ جیتنے والی ٹیم، تکنیکی عملے اور سلیکشن کمیٹی کو 7.5 کروڑ روپے انعام دینے کا اعلان کیا ہے۔ کل ہرارے کے ہرارے اسپورٹس کلب میں بھارت نے انگلینڈ کو 100 رن سے ہرا کر ICC انڈر 19 کرکٹ عالمی کپ جیتا تھا۔ کولمبو میں ICC مردوں کا T20 عالمی کپ 2026 آج سے شروع ہو گیا ہے۔ ٹورنامنٹ کے پہلے میچ میں پاکستان کی جیت کے لیے نیدرلینڈ نے 148 رن کا نشانہ رکھا۔ نیدرلینڈ کی پوری ٹیم 19 اوورز اور 5 گیندوں میں 147 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ اب سے کچھ دیر پہلے تک پاکستان نے 5 وکٹ کے نقصان پر 107 رن بنا لیے تھے۔ ابھی 14 اوور اور 1 گیند کا کھیل ہوا ہے۔ اس سے پہلے پاکستان نے ٹاس جیتا اور گیند بازی کرنے کا فیصلہ کیا۔ 1 مہینے طویل یہ ٹورنامنٹ اگلے مہینے کی 8 تاریخ تک جاری رہے گا۔ بھارت اور سری لنکا اس ٹورنامنٹ کی میزبانی کر رہے ہیں اور ٹورنامنٹ کے دوران 20 بین الاقوامی ٹیمیں 55 میچ کھیلیں گی۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ بھارت اور امریکہ کے درمیان عبوری تجارتی سمجھوتے کے فریم ورک سے دونوں ملکوں کے درمیان بڑھتے ہوئے رشتوں، اعتماد اور جوش و خروش کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس سمجھوتے سے کسانوں اور صنعت کاروں سمیت بھارت کے مختلف شعبوں میں نئے مواقع پیدا ہوں گے۔ وزیر اعظم مودی کا آج سے ملیشیا کا 2 روزہ دورہ شروع ہو رہا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے چھتیس گڑھ میں جگدل پور میں قبائلی افراد کے ثقافتی فیسٹیول بستر پنڈوم 2026 کا افتتاح کیا ہے۔ داعش نے کل اسلام آباد کی ایک مسجد میں مہلک اور جان لیوا دھماکے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ بھارت کے کرکٹ بورڈ نے 19 سال تک کی عمر کے مردوں کے عالمی کپ جیتنے والی ٹیم کے لیے 7.5 کروڑ روپے کے انعام کا اعلان کیا ہے۔ اور کولمبو میں ICC مردوں کے T20 عالمی کپ 2026 کی شروعات ہو گئی ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔